अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है आपके। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और मम्मा को तंग भी नहीं कर रहे होंगे। इसीलिए मैं आपके लिए नई नई कहानियाँ लेके आती हूँ ताकि आप आराम से बैठ के कहानियाँ सुने, फिर वो आप कहानियाँ अपने छोटे बहन भाइयों को सुनाएं। तो आज जो मैं आपके लिए कहानी लेके आई हूँ वो एक बड़ी मशहूर कहानी है और वो एक ऐसे शख्स के मुतालिक है जिसे समुद्री सफ़र का बहुत शौक़ था। उसका नाम था गुलिवर। गुलिवर्स जो है वो समुद्री सफ़र पे निकला अपने घर से और हवा भी मुआफिक थी, समुंदर भी काम था बिल्कुल और मौसम भी बहुत अच्छा था। वो समुद्री सफ़र पर निकला और कई दिन तक वो सफ़र करता रहा, इर्द गिर्द के जज़ायर को देखता रहा, एंजॉय करता रहा। एक रात अचानक वो अपनी बादबानी किश्ती में सो रहा था कि समुंदर में तूफ़ान आ गया और वो तूफ़ान इतना बुरा था कि उसकी कश्ती उलट गई, सब कुछ उलट गया। वो बड़ा बड़ा परेशान हुआ। इसी हाथ पांव मारने में, अपने आप को बचाने में, कश्ती का एक तख्ता उसके हाथ में आ गया लकड़ी का। उसने उसको पकड़ लिया और उसको बड़ी मजबूती से सीने से लगा के रखा दोनों हाथों से। बच्चों पता है लकड़ी जब बहते पानी या सैलाब में कोई लकड़ी नज़र आ जाए तो डूबता हुआ शख्स उसको क्यों पकड़ लेता है? क्योंकि लकड़ी डूबती नहीं है और जो उसके साथ होता है वो भी नहीं डूबता। तो वो उसी तरह काफ़ी पूरी रात और अगला दिन उसे कुछ वक्त का अंदाज़ा नहीं हुआ। वो उसी तरह पानी के थपेड़े खाता हुआ आखिर समुंदर की एक बड़ी लहर ने उसे किनारे पे फेंक दिया, साहिल पे फेंक दिया एक। और वो बेइंतहा थका हुआ था। साहिल पे जैसे ही वो गिरा और थकावट के मारे उस पहले तो वो नींद बेहोश सा हो गया, फिर वो नींद में चला गया। सुबह जब तेज़ सूरज उसके चेहरे पे पड़ा तो उसकी आँख खुल गई। जब उसकी आँख खुली तो वो बहुत हैरान हुआ। उसको ऐसे लगा कि जैसे उसका जिस्म सारा जो है ना वो बिल्कुल स्टिफ हुआ हुआ है और वो उसके हाथ पांव भी नहीं हिल सक रहे और उसे अपने इर्द गिर्द कुछ भिन भिनाहट सी, जैसे बहुत सारी मक्खियाँ भिन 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 करती हैं, इस तरह आवाज़ें आई। तो वो सिर्फ गर्दन मोड़ सकता था। उसने गर्दन मोड़ के देखा तो उसके इर्द गिर्द बहुत छोटे छोटे इंसान, जिनका कद बहुत मुश्किल से 5 से 7 इंच तक था, वो भागते दौड़ते फिर रहे थे। और उसने जब अपने जिस्म का जायज़ा लिया तो उसे चारों तरफ से उन्होंने बारीक बारीक रस्सियों से बांधा हुआ था और बहुत अच्छी तरीके से उसके बाजू टांगे सब बांध दी थी, क्योंकि वो उसको देख के अचानक डर गए थे। जब उन्होंने सुबह को उनके एक मछेरे ने आके देखा कि एक बहुत बड़ा सा आदमी समुंदर की रेत पे पड़ा है और बेहोश है, तो उसने सारे शहर को ख़बर की और सब डर गए। वो कहने लगे कि शायद ये कुछ जिन है, ये कहाँ से आया है और ये हमें बहुत नुकसान पहुँचाएगा। बहरहाल उसने थोड़ी सी सूरज की किरणें उस पर पड़ी, धूप पड़ी, उसकी एनर्जी बहाल है हुई तो उसने ज़ोर से अपने हाथ पांव हिलाए और वो सब रस्सियाँ वस्सियाँ टूट गई। वो उठ के बैठ बैठ गया। लोग खौफजदा हो गए। वो छोटे छोटे जो बोने थे वो भागना दौड़ना शुरू हो गया और चीखना चिल्लाना कि हमें खा जाएगा, हमें मार देगा। उसने उनमें से 3 4 को हाथ में अपने उठाया, हथेली पे रखा और अपने कान के करीब ला के उसने आहिस्ता आहिस्ता उनसे बातें करनी शुरू की। उनको प्यार किया और उनको समझाया कि मैं यहाँ ना तुम्हें कोई नुकसान पहुँचाने आया हूँ, ना मैं तुम्हें खाऊंगा। ये तो बाय चांस मैं समुद्री तूफ़ान की वजह से यहाँ आ गया हूँ। तुम लोग बताओ मुझे कि तुम लोग कौन हो और यहाँ पे कैसे क्या हो तुम लोग, और इस जगह का क्या नाम है। तो उन्होंने फिर उसे बताया कि इस जगह का नाम लिलीपुट है, हम लिलीपुशियंस हैं और यहाँ पे 2 4 आसपास जितने जजीरे हैं सब पे हम जैसे लोग रहते हैं और हम लोग आपस में किसी किसी से हमारा लड़ाई झगड़ा भी है और किसी किसी से दोस्ती भी है और हम सदियों से यहाँ इसी तरह रह रहे हैं। उसने उनको बहुत उनका कॉन्फिडेंस बहाल किया, उनको प्यार किया, तसल्ली दी और उसने कहा मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा, तो तुम मुझसे डरो मत, खौफ ना खाओ। तो वो खुश हो गए और उन्होंने उसको उसके खाने पीने का भी इंतज़ाम किया, उसको खाना वाना भी दिया। उसको खाना खिलाना भी उनके लिए बहुत मुश्किल था। पूरे शहर का खाना वो एक टाइम खाता था। वो इतना लंबा चौड़ा 6 फुट प्लस का आदमी था। तो वो बहरहाल उन्होंने उसकी बहुत खातिर तवाज़ा की और उन्होंने कहा, जब उसका बादशाह उस मुल्क का उससे मिलने आया तो उसने एक रिक्वेस्ट की। उसने कहा हम तुझे इस शर्त पे हम तुझे छोड़ देंगे, जाने देंगे कि तू ना हमारा एक मसला हल करवा दे। उसने कहा कि क्या मसला है मुझे बताओ। उसने कहा कि हमारे यहाँ से ही एक कबीला जो है हमसे नाराज़ होकर चला गया और सामने वाले जो
ایک جنگل ہے، جگہ ہے، وہاں جا کے آباد ہو گیا، اور اب وہ ہم سے لڑتے رہتے ہیں، ہمیں راتوں کو چوری چوری آتے ہیں، ہمیں نقصان کرتے ہیں، ہماری چیزیں توڑ پھوڑ کرتے ہیں، ہماری اناج چرا کے لے جاتے ہیں، ہماری کھیتوں کو آگ لگا دیتے ہیں، ہمیں بہت نقصان دیتے ہیں، اور اب تو وہ باقاعدہ ایک بحری بیڑا تیار کر رہے ہیں، اور وہ ہم سے بہت بڑی جنگ لڑنے کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں۔ میرے جاسوس جو ہیں وہ یہ خبر لے کے آئے ہیں کہ انہوں نے بہت سا اسلحہ بھی جمع کر لیا ادھر ادھر سے۔ تو اس نے کہا کہ کوئی بات نہیں، میں ابھی یہیں پہ ہوں، آپ ان کو آنے دو، میں دیکھوں گا کہ وہ کیا کر سکتے ہیں، کیا کرتے ہیں، اور وہ ہیں کیسے۔ اس نے پوچھا، اس نے کہا ہمارے طرح کے ہیں، ہمارے جتنے قد بوز ہیں، ہمارے جیسے ہی لوگ ہیں وہ۔ اس نے کہا اچھا، اس کی سمجھ میں ساری بات آ گئی کہ یہ سارا جھگڑا جو ہے نا یہ ہے بادشاہت کا، کہ کون جو ہے حکمران بنتا ہے۔ وہ کہنے لگا آپ انتظار کریں، ہم ان کو کچھ نہ کہیں، کوئی پیغام نہ بھیجیں۔ بہرحال وہ انتظار کرتے رہے۔ ایک دن سامنے سے بہت سارے چھوٹے چھوٹے شپ آتے نظر آئے، اور ان پہ ایک ہی طرح کا کوئی مونوگرام سا بنا تھا۔ وہ کہنے لگا یہ ان کا بہت بڑا بحری بیڑا ہے جو آ رہا ہے۔ اس نے کہا اچھا۔ تو ابھی وہ ساحل سمندر سے کافی دور تھے، تو یہ سمندر میں اتر گیا۔ اتر کے یہ اپنی پانچوں انگلیوں سے 5-6 جہاز ایک ہاتھ سے، 5-6 جہاز ایک ہاتھ سے ان کو کھینچتے ہوئے ساحل پہ لے آیا۔ ساحل پہ لا کے اس نے ریت پہ چڑھا دیا، اور اس نے ان کو کہا کہ اترو، بات چیت کرو، جھگڑا نہیں ہوگا۔ وہ اتر گئے۔ بہرحال انہوں نے اپنے گریونسز بتائے، انہوں نے اپنے بتائے۔ اس نے بیٹھ کے دونوں کے سرداروں کو بلایا، بٹھایا ان کو، اور سمجھایا کہ بجائے یہ کرنے کے آپ لوگ اپنی اپنی جگہ پہ اپنے اپنے لوگوں پہ حکومت کرو، اور آپ لوگوں کے ویلفیئر کے کام کرو۔ آپ لوگ کھیتی باڑی کرو، ایک دوسرے کے ساتھ تجارت کرو، ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آؤ، تاکہ آپ لوگ مل جل کے رہ سکو، اور آپ لوگ ترقی بھی کرو۔ آپ کے بھی یہاں خوشحالی آئے گی، دوسرے قبیلے کے بھی خوشحالی آئے گی۔ لڑائی جھگڑے سے تو آپ لوگ کچھ بھی نہیں حاصل کر سکتے۔ ان کی بات سمجھ میں آ گئی۔ انہوں نے کہا بات تو صحیح ہے، تو یہ کیسے کریں؟ اس نے پھر بچوں ان کو سب نئی نئی ٹیکنیکس جو ہماری دنیا میں ہیں اس نے ان کو سکھائیں، دونوں قبیلے والوں کو۔ کچھ ان کو سکھائیں کھیتی باڑی کی بھی، تجارت کی بھی، کچھ ان کو سکھائیں، اور ان کو کہا کہ تم اپنا سامان جو بناؤ یہاں بھیجا کرو، جو یہ سامان بنائیں وہ تم ان سے خریدا کرو، اور یہ تم سے خریدا کریں گے اور اپنا بیچا کریں گے، اس طرح تمہاری تجارت بھی ہوگی۔ وہ بہت خوش ہوئے یہ حل دیکھ کے، وہ بہت حیران ہوئے کہ ہمارے ذہن میں تو یہ کبھی بات آئی نہیں۔ بہرحال وہ اس بات کو مان گئے، اور انہوں نے دونوں قبیلوں نے، اس نے کہا اب میں نے واپس جانا ہے، میرے جانے کا انتظام کرو۔ پھر دونوں قبیلوں نے مل کے جنگل سے جا کے کچھ لکڑیاں کاٹیں، یہ بھی ان کے ساتھ ہیلپ کرتا رہا، اور کچھ لکڑیوں کے تختے بنائے، اور ان کو بھی ساتھ ملایا، اور جو بھی اوزار وہاں پہ اویلیبل تھے اس سے بنا کے اس نے ایک چھوٹا سا جہاز بنایا لکڑی کا، اور اپنا بادبان بھی بنایا اسی طرح، کیونکہ وہ شوقین تھا بحری سفر کا، اس کو تو سب چیزیں پتہ تھی کہ کیا چیز کس طرح بنانی ہے۔ اس نے بنایا، اور پھر دونوں قبیلوں کے بڑے بڑے سردار اسے چھوڑنے سمندر کے ساحل پہ آئے، اسے الوداع کہا، اور اسے آئندہ آنے کی دعوت دی۔ اس طرح جو ہے وہ گلیور جو ہے پھر لیلی پوشن کی کہانی جو ہے، ان کی زندگی کا سفر نامہ ہم لوگوں کے سامنے لے کے آیا، اور اس کے سفر کی بدولت ہمیں پتہ چلا کہ ساحل سمندر کے ساتھ اس طرح کی مخلوق بھی رہتی ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو بھی سنائیں، اور اس کہانی کو مزے سے لحاف میں بیٹھ کے سنیں اور مزے کریں۔ تھینک یو۔